कोई बंदा किसी चीज़ की प्रैक्टिस करे, उसकी प्रैक्टिस का पता कब चलेगा? जब उसे परफॉर्म करने के प्लेटफॉर्म पे पहुंचेगा। किसने अपना स्किट की प्रैक्टिस करी, कोई नाटक वगैरह की, अपनी कलाकारी दिखाई, तो उसकी पता कब चलेगा? जब वो स्टेज पे उसे लोगों के सामने शो करके दिखाएगा। एक बंदे ने अपनी खूब पढ़ाई करी, उसका पता कब चलेगा? जब वो एग्जाम के हॉल में जाकर बैठेगा, क्वेश्चन पेपर सामने आएगा, अब वो आंसर शीट में क्या लिखता है अब पता चलेगा इसकी तैयारी थी या नहीं। एक बॉक्सर का पता कब चलेगा कि इसने कितनी ट्रेनिंग प्राप्त करी? ये पता ऐसे चलेगा बॉक्सिंग रिंग में पता चलेगा कि इसने वाकई में बॉक्सर था या सिर्फ ऐसे अपने हाथ पैर फेंके हुए लगा पड़ा था। इसी तरह एक पहलवान का पता उसके अखाड़े में पता चलेगा। इसी तरह हम लोगों का रमज़ान का पता चलेगा रमज़ान के अलावा के महीने में कि रमज़ान के से कितना फ़ायदा हासिल हुआ। रमज़ान के अंदर तो कोई भी गुनाह से रोक के दिखा दे, क्योंकि शैतान मन पड़ा हुआ है। अल्लाह ने सामने से दुश्मन हटा दिया। दुश्मन के बगैर इसके अलावा कि तुम प्रैक्टिस करके दिखा दो, गुनाह से बच के रोकने की प्रैक्टिस और अमाल करने की प्रैक्टिस, ये इतनी प्रैक्टिस करवाई, इतनी मशक करवाई कि अंदर में इतनी पावर पैदा हो चुकी कि अब शैतान खोल के अल्लाह पाक चेक करेंगे इस बंदे को कि कितना प्राप्त करा, कितने तकवा हासिल करा इसने, कितने अंदर में जिगरा पैदा हुआ कि इसने रमज़ान से गुनाह से रुकने का नाम सोचा था या रमज़ान गुनाह को छोड़ने की प्रैक्टिस का नाम सोचा था। हमारे जहन में सिर्फ इतनी सी बात है कि रमज़ान में कोई गुनाह नहीं करना, रमज़ान में टीवी पैक करके रख दो, रमज़ान में कोई जो है गाने नहीं सुनने का, कोई फिल्में नहीं देखने का। यही सोच रहे थे कि रमज़ान सिर्फ गुनाह से थोड़ी वक्त के लिए रुकने का महीना है, फिर रमज़ान के बाद जितना चाहे गुनाह कर लो। ऐसा थोड़ी था, रमज़ान तो मशक करवाई जा रही थी, रमज़ान में ट्रेनिंग दी जा रही थी गुनाह से कैसे बचा जाता है और नेक अमल में कैसे लगा जाता है। सिर्फ 5 नमाजें नहीं, 20 रखते और एक्स्ट्रा पढ़वाई तरावी की। कितना सोचो, जो बंदा हराम से नहीं रुक पा रहा था उसने हलाल तक छोड़ दिया अल्लाह के नाम पे। पहले हराम चीजों से नहीं रुक पा रहा था, हलाल तक छोड़ दिया उसने। खाना क्या है? हलाल चीज है, पानी हलाल चीज है, ये तक छोड़ दिया। तो हमारे अंदर इतनी कैपेसिटी मौजूद है, इतनी ताकत मौजूद है हम सब लोगों के अंदर। अपने आप को पहचानो कि हम लोग अल्लाह के नाम पे कुछ भी कर सकते हैं। सोचो तो सही, एक बंदे ने रोजा रखा, ना कुछ खा रहा ना कुछ पी रहा, दुपक्के भी खा सकता है, पी सकता है, लेकिन नहीं कि नहीं मेरा अल्लाह देख रहा है। छोटा सा बच्चा भी अगर रोजा रख ले तो उससे कहते पानी पी ले, कि नहीं मेरा अल्लाह देख रहा है, मैं नहीं पी। इसने जब इरादा करा अल्लाह के लिए सब करने का तो अल्लाह ने इसके लिए आसान कर दिया। हम लोग इरादा ही नहीं करते तो इसलिए हमारे लिए आसान नहीं होता। अल्लाह पाक ने कुरान के अंदर इसका वादा करा है इस चीज़ का, जो बंदा हराम से बचना चाहेगा अल्लाह उसे जरूर बचाएगा। यूसुफ अलैहिस्सलाम ने हराम से बचने के लिए एकदम भागे तो अल्लाह पाक ने बिना छुए और बिना चाबी के सारे ताले और सारे दरवाजे खोल दिए। तो देखो कैसे बचाया। कौन है ऐसा बंदा जो अपना ये दावा कर सके कि मैंने हराम से बचना चाहो अल्लाह ने ना बचाया हो? लेकिन हम पहले ही हार मान लेते, अपने जहन के अंदर पहले फिट कर लेते कि नहीं मैं तो रोक ही नहीं पाने का बदनजीर से, मैं तो रोक ही नहीं पाने का गानों से। अरे नहीं, तेरे अंदर ताकत मौजूद है। अल्लाह पाक ने कुरान में फरमाया हम तुम्हारे ऊपर तुम्हारी जान से ज्यादा बोझ नहीं डालते। मतलब यह है कि अल्लाह पाक बंदे को वो काम करने को कहता ही नहीं है जो बंदा कर ना सकता हो। अल्लाह पाक ने इस बंदे के अंदर कैपेसिटी रखी है, इतनी ताकत रखी है कि बंदा वो काम कर सके, जब भी अल्लाह पाक कहता है। सोचो तो सही, एक माँ बच्चे को उसकी वजूद से ज्यादा वजन नहीं उठाने देती कि नहीं मेरा बच्चा नहीं उठा पाएगा, खुद उठाने भी लगे तो मारती है, तो उससे मना नहीं करा कि नहीं उठा। अब सोचो अल्लाह माँ से ज्यादा प्यार करने वाला ऐसे कैसे कह देगा मैं वो काम करने को जो हम कर नहीं सकते हो? नहीं, अल्लाह पाक ने हमारे अंदर में ताकत रखी है उस काम को करने की। जब भी तो अल्लाह पाक ने हुक्म दिया है कि ये मत करो, ये करना है, ये नहीं करना, ये करना है, ये नहीं करना। लेकिन हम खुद ही हार मान लेते हैं। हिम्मत अगर करे तो क्या नहीं इंसान के बस में, ये कम हिम्मती है जो बेबसी मालूम होती है। हम कम हिम्मती करके दिखाते हैं, अपने आप को पहचाने नहीं रहे कि अंदर में कितनी कैपेसिटी मौजूद है, कितनी ताकत मौजूद है। रमजान में जिसे जो चीज हासिल हुई होगी, जितना अल्लाह का कुर्ब हासिल हुआ होगा, अगर इसने इसे बाकी रख लिया तो अगला रमजान इसे नया तोहफा देकर जाएगा, उससे ज्यादा और पावरफुल चीज मिलेगी अल्लाह की तरफ से। फिर उसने उसे भी बाकी रख लिया तो उससे अगला रमजान आएगा और ताकतवर हो जाएगा। ये इसके अंदर की रूहानियत बढ़ती जाएगी, अंदर नूर पैदा होता जाएगा, अल्लाह का कुर्ब ये पाता चला जाएगा, इतनी ताकत आएगी। लेकिन हम समझते नहीं है, अपने अंदर की ताकत भूल जाते हैं। और बस रमजान का जहाँ चांद चमका ईद का, फौरन खुराफाते चालू, सारे गिर जाते हैं फौरन। वो हुआ ना, एक बादशाह ने क्या करा, एक बिल्ली पाली। अब बिल्ली को ऐसे तरबियत दी बचपन से कि उसके सिर के ऊपर चिराग रख के जलाता था। चिराग में तेल डाला, उसके अंदर बत्ती लगाई और अपना उसे जलाता था। अब उसके सर के ऊपर चिराग रखा रहता था और उसकी रोशनी में बैठकर किताब पढ़ा करता था बादशाह, और काम काज करता था। अब एक बार, और जब तक वो इशारा नहीं करता था बिल्ली हिल नहीं सकती थी। एक बार वजीर आ गया, उस टाइम पे बादशाह बैठा हुआ वो कुछ पढ़ रहा था, तो वजीर से कहने लगा बादशाह कि देख रहे हो कैसी तरबियत दी है, बिल्ली को हिल नहीं सकती जब तक मैं इशारा ना कर दूं। तो वजीर ने कहा हजरत मैं इसका इम्तिहान ले लूँ क्या? कहा हाँ हाँ खूब इम्तिहान ले, जितना चाहे उतना ले, हिल नहीं सकती, मेरी तरबियत याफ्ता बिल्ली है। उन्हें ठीक है।
कल को लूंगा। अब अगले दिन क्या हुआ, अगले दिन वो लेकर आया एक थैला, थैले के अंदर लेकर आया एक चूहा। अल्लाह के बिल्ली के सामने पहले तो थैले का मुंह खोल के दिखाया हल्का सा। जब बिल्ली की नजर पड़ी थैले के अंदर को, उसके एकदम मुझे में ताव आया, यानी एरोप्लेन एकदम फ्लाइट बनने को तैयार। जब भी उसने देखा बिल्ली बिल्कुल तैयार हो चुकी, जब मारने को उसने एकदम चूहा खोल दिया। बिल्ली ने जो जब मारी, और चिराग उधर, बत्ती उधर और तेल उधर। तो वजीर ने कहा हजरत देख लिया कितनी तरबियत याफ्ता बिल्ली है। पता तो असल इसकी चहीती चीज जब सामने आती, जब पता चलता उसकी तरबियत या कितनी तरबियत है। इसी तरह हम इस वाक्य से समझे, मस्जिद के अंदर तो बैठ के कोई भी अल्लाह वाला बन के दिखा दे मस्जिद के अंदर, वहां पे तो कोई बदनजरी का सवाल ही नहीं, कोई गुनाह करने का सवाल ही नहीं। रमजान में तो कोई भी बंदा गुनाह से रुक के दिखा दे कि रमजान में क्या हुआ, शैतानी बंद पड़ा है और ऊपर से इसने रोजा रख रखा है। असल तो तब है जब रोजा भी ना हो और शैतान भी आजाद हो। अब रुक के दिखावे जब इसकी चहीती सी चीज सामने आवेगी। अब किसी का चहीता गाना है, किसी का फेवरेट चीज जो है म्यूजिक है, कि कोई बदनजरी, किसी के अंदर में बदनजरी की लज्जत महसूस होती, वो जब तक किसी को तक ना ले, किसी को देख ना ले, उसे चैन नहीं आता। किसी को जो है चहीती चीज, किसी से बातें करना है, किसी को कुछ, किसी को कुछ, किसी को कुछ। अब असल मसला ये है कि अब रमजान की ट्रेनिंग का पता चलेगा अब पूरे साल में कि कितनी अंदर में ताकत हासिल हुई। अब दिखा भी अल्लाह के सामने कि अल्लाह देख, हमारी ख्वाहिश की चीज हमारे सामने आ रही है, अब हम उसके चक्कर में पड़ नहीं रहे। अल्लाह तेरे लिए हमारी जो चहीती चीज थी हमने तेरे नाम पे छोड़ दी है। अल्लाह पाक ने कुरान में वादा करा है फिर कि तुम हरगिज नेकी के कमाल दर्जे को नहीं पा सकते जब तक कि अपने महबूब चीज अल्लाह के नाम पे कुर्बान ना कर दो। यानी अल्लाह उसे अपना महबूब बना लेगा। फिर उसके बाद जो बंदा अल्लाह के नाम पर अपनी महबूब चीज कुर्बान कर देगा, सहाबा ने तो अपनी हलाल चीजें कुर्बान कर दी थी, हमसे तो अपनी हराम चीजें कुर्बान नहीं हो रही है। सोचो इतनी बड़ी बात थी। तो इसलिए हम लोग इस ट्रेनिंग का फायदा उठाए। रमजान में हमने अल्लाह पाक के सामने इतना कुछ करके दिखाया कि हलाल भी अपने अल्लाह के नाम पर हलाल से भी रुक के दिखा दिया। अब अल्लाह के नाम पे हराम छोड़ के दिखा दे, नेकी पर जमकर दिखा दे। कहाँ आप तरावी की 20 रकत पढ़ लेते, अब कम से कम 5 वक्त की नमाज पे तो जम कर दिखाए हम लोग। अब बहुत आसान है, एक बार इरादा तो करो। इरादा करा था रोजे में कुछ खाएंगे पिएंगे नहीं, तो अल्लाह पाक ने देखो आसान कर देता। इसी तरह इरादा करेंगे कि आज के बाद नमाज नहीं छोड़ेंगे, बदनजरी नहीं करेंगे, म्यूजिक नहीं सुनेंगे, फोटो नहीं खींचेंगे, वीडियो नहीं बनाएंगे, तो अल्लाह की तरफ से एक कुव्वत दे देगा, अल्लाह पाक ताकत दे देगा। जब बंदा इरादा करता है तो अल्लाह पाक की तरफ से फैसला हो जाता है उसके लिए। अब रमजान का जब चांद, ये ईद का चांद दिखेगा, रमजान पूरे होएंगे, तो इस पर भी हमें हर वो काम करना है जो बताया है, हर उस काम को छोड़ना है जिससे रोका गया है। क्योंकि गैर मुस्लिम जो होते हैं उनका त्यौहार मनाने का तरीका क्या होता, उनका तरीका ये रहता है वो अपनी ख्वाहिशात पूरी करते हैं। उस दिन शराबें पीते हैं, गाने बजाते हैं, हत्ता कि स्पेशल गाने आते हैं उनकी कि इस त्यौहार पर दिवाली के लिए गाना, क्रिसमस के लिए गाना, इसके लिए गाना, होली के लिए गाना नया नया। ऐसे कुछ लोग क्या करते हैं, ईद के लिए अलग से सिलेक्ट करके रखते हैं, जब ईद आएगी तो ये गाने सुनेंगे, ये करेंगे, वो करेंगे। नहीं, ये नहीं करना बिल्कुल। चांद दिखते के साथ ही वो काम करेंगे जो अल्लाह के रसूल ने बताया है। चांद देखने की सुन्नत क्या है, ये नहीं कि गोले की आवाज सुन लिया, मस्जिद से ऐलान सुन लिया तो ईद मना ली। नहीं, सबसे पहले खुद चांद देखने के लिए छत पे चढ़े, खुद देखे चांद। कोई ऐसी जगह में जहां से तुम्हें चांद नजर आ जाए, वो नजर ना आए वो अलग बात है, आपको नहीं दिख पाए, लेकिन कोशिश तो करी कम से कम। और दिख गया तो मसनून दुआ में जो दुआ लिखी हुई है चांद की, चांद देखने की, वो दुआ पढ़े। और इसके अलावा तकबीर पढ़े, जैसे ईद का पता चले तकबीर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। सहाबा इकराम जब को पता चलता था उन्हें ये अब ईद हो गई तो अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर अपना तकबीर कहा करते थे। तो तकबीर कहना सुन्नत में से। और ईद के लिए भी जब ईदगाह की नमाज के लिए जाते बंदे तो उसमें भी तकबीर कहना भी सुन्नत में से। लेकिन आजकल बातें करते हुए जाते हम लोग वहाँ पर भी। इस बार तो नहीं जा सकेंगे, लेकिन कम से कम तकबीर तो कहे, घर पर रह के तकबीर कहे, और चांद दिखने पर तकबीर कहे सबके सब, कम से कम पूरा मोहल्ला गूंज उठे तकबीर की आवाज से। जिस जगह तकबीर कहने को कहा नहीं गया वहां तो कहते हैं। सोचो, जहाँ जल से जल्लूसों में निकलने को कहा नहीं गया था कि तुम जो है अपना नारे मारो, नारे तकबीर, अल्लाह अकबर, वहां तो कोई सुन्नत में से साबित नहीं है कि साहबा इकराम ऐसे जल्लूस निकालो उसमें नारे तकबीर मारते फिर रहे हो। और जो सुन्नत में से साबित है उसे छोड़ लाए हम लोग। तो इसलिए ये नहीं करना, हमें सुन्नतें नहीं छोड़नी, कोशिश करें। और ईद के दिन और क्या है, ये ईद की जो रात रहती है, ये चांद रात सबसे अहम रात है। पूरे रमजान की जितनी रातें गुजरी सबका लब्बो लुबाब है ये रात, सबसे ज्यादा इसमें मिलता है, सबसे ज्यादा। लेकिन हम सबसे ज्यादा गाफिल इसी रात में रहते हैं, क्योंकि बिगड़ गिर जाते वो। बिल्ली के सामने एकदम से चूहा आया, एकदम जम मार दी, एकदम के साथ ही शैतान खुला, आते के साथ ही सारे बिगड़ गिरा दिए फौरन। जितनी ख्वाहिशात से रुके हुए थे फौरन स्टार्ट, गाने भी सुनेंगे, ये काम भी करेंगे, ये काम भी करेंगे। अरे वो इनाम की रात है, इस रात का नाम अल्लाह पाक ने इनाम की रात रखा है,
کہ یہ جزا کی رات ہے، اس میں اللہ پاک کی طرف سے انعام ملتے ہیں لوگوں کو. رمضان کے روزے تراویح کے بدلے میں اللہ پاک کی طرف سے بخشش کے اور انعام بانٹے جاتے ہیں. پوری رات اعلان ہوتا ہے کوئی کچھ چاہنے والا جسے دوں، ہے کوئی مجھ سے سوال کرنے والا جس کا سوال پورا کروں، ہے کوئی بیماری سے شفا چاہنے والا جسے شفا دوں، ہے کوئی رزق کی تنگی چاہنے والا جس کی تنگی سے نجات دوں، ہے کوئی مجھ سے کوئی اپنا سوال رکھنے والا دنیا آخرت کا جسے میں پورا کر دوں. لیکن ہم نہیں مانگتے. پوری رات اعلان ہوتا ہے تو پوری رات ہم اپنا عبادت میں گزارے. سب سے اہم رات ہے وہ. جس نے پورا مہینہ بیکار گزار دیا تو وہ کم سے کم اس رات میں تو کم سے کم وہ بھی لگ جائے. اس رات میں بہت کچھ مل جائے گا. ریس میں کوئی بندہ بھاگنا شروع کرا، پیچھے رہ گیا، اینڈنگ کا راؤنڈ چل رہا ہے، اس میں تو فل پاور کی سپیڈ سے بھاگ کے دکھا دے، کیا پتہ اس میں جیت جائے. تو اسے پوری جان لگا دے اس رات میں. تو اس رات میں جس نے عبادت کری چاند رات میں، تو اللہ پاک اس کے دل کو ہمیشہ زندہ رکھیں گے. حتیٰ کہ روایت میں لکھا ہوا ہے اس کا دل اس وقت بھی مردہ نہیں ہوئے گا جس وقت میں سب لوگوں کے دل مردے ہو جائیں گے. اتنی بڑی بات ہے، زندہ دلی عطا فرمائیں گے اسے. زندہ دل، زندہ دل ہوتا اس کا جس کے دل کے اندر اللہ ہو. اتنی بڑی نعمت ملے گی. اور دوسری چیز، اللہ کی طرف سے اس کے سارے گناہ کی بخشش کر دی جائے گی، مغفرت ہو جائے گی، اس کی سارے گناہ معاف کر دی جائیں گے اور یہ بندہ جہنم میں نہیں جائے گا. تو اس رات پوری رات لگا دے عبادت میں. یہ نہیں کہ مہندی لگا رہی ہے بیٹھ کے کہ آج میں تیری مہندی لگاؤں، آج اس کی مہندی لگانے چل رہے، اور آج جو ہے یہ ڈائی کروا لو سر پر اور یہ کٹ نکلوا لو. یہ نہیں. اور یوں کہتے ہیں کہ سنت ہے. سنت سوچو تو صحیح، سنت تو اس کام کو کہتے ہیں جو اللہ کے رسول نے کرا ہو یا پھر صحابہ نے کرا ہو. نہ یہ مہندی لگانا صحابہ سے ثابت، نہ اللہ کے رسول سے ثابت. ہاں، بالوں کے لیے کہا گیا تھا، وہ بھی اس بندے سے جس کے بہت زیادہ وائٹ ہو گئے تھے بال، کہ اسے مہندی وغیرہ لگا کے اس کا رنگ بدل دو. لیکن ہم ہاتھوں پہ مہندی لگانے کو یوں کہہ رہے سنت ہے. اور اگلے دن کیا کریں، عید کی نماز کے لیے اپنا غسل کرنا سنت میں سے ہے، اپنی خوشبو لگانا سنت میں سے ہے. یہ نہیں کہ دوسروں سے مانگ رہے ہیں، اپنی خوشبو استعمال کرنا سنت ہے. پاکیزہ کپڑے، صاف ستھرے کپڑے پہننا سنت میں سے ہے. ٹھیک، پاکیزہ اپنے صاف ستھرے کپڑے جو آپ کے موجود ہیں وہ پہنے، وہ سنت میں سے ہے. صدقہ خیرات کرنا سنت میں سے ہے. اور عید کی نماز کے لیے پیدل جانا سنت میں سے ہے. ایک راستے سے جانا دوسرے راستے سے آنا سنت میں سے ہے. تکبیر کہنا یہ بھی سنت میں سے ہے. کھجور کھانا، عید کی نماز سے پہلے کھجور کھانا یہ بھی سنت میں سے ہے. کچھ میٹھا استعمال کر لے، کھجور نہیں تو کچھ میٹھا استعمال کر لے، کھیر وغیرہ اپنی. وہ بھی نہیں بنائی کسی نے، اپنا جو ہے کم سے چھینے کے دانے کھا لے. تو میٹھا کھانا عید کی نماز سے پہلے یہ سنت میں سے ہے. مسواک کرنا سنت میں سے ہے. سنت کا اہتمام کرتا ہے وہ اللہ کا قرب پا لیتا ہے. اللہ پاک نے وعدہ کرا ہے وہ اللہ اسے اپنا محبوب بنا لیں گے، اس میں رزق میں برکت دیں گے اور اس کے دل کو زندہ کر دیں گے. اس کے دل کے اندر اپنے ایمان کا نور بھریں گے جو سنتوں کا اہتمام کرے گا. اس لیے سنت کا اہتمام کرے خوب. سب سے یہ اہم بات، اپنے آس پڑوسیوں کا خاص طور سے خیال رکھیے. صحابہ اکرام کہہ رہے کہ اتنا بتایا گیا، اتنی تاکید کری گئی ہمیں پڑوسیوں کو حقوق کے بارے میں، ہمیں ایسا لگنے لگا کہ پڑوسیوں کو میں میراث میں سے حصہ دینا پڑے گا. حتیٰ کہ یہ کہا گیا ہے اگر تم گھر پر کوئی سامان لے کر آؤ کھانے پینے کا بھی، تو یا تو پڑوسیوں کے لے کر آؤ، ورنہ چھپا کے لے کر آؤ. کہیں ایسا نہ ہو اس غریب کا بچہ اس سامان کو دیکھے گا اور اس کا دل دکھے گا، کاش میرے ماں باپ بھی مالدار ہوتے، وہ بھی مجھے کھلونا یہ کھانے کی چیز لا کے دیتے. اور وہ جا کے جب اپنے باپ کو جا کے پکڑے گا، دامن تھامے گا کہ ابا مجھے بھی لا کے دو، اس کے باپ کا کتنا دل دکھے گا. اسی لیے تو جبھی تو شادی بھی اسٹائلش کرنے کو منع کرا گیا ہے. ورنہ غریب کی بچی بیچاری افسوس سے دیکھتی ہے کہ کاش میرے باپ کے پاس بھی پیسہ ہوتا، آج میری بھی شادی ہو رہی ہوتی. تو اس لیے کم سے کم اپنے پڑوسی میں سب سے پہلا حق اپنے رشتہ داروں کا ہے. رشتہ داروں میں دیکھیں کہ رشتہ داروں میں کوئی ضرورت مند تو نہیں ہے تو اسے پہنچایا جائے کچھ. اور پھر اپنے آس پڑوس میں دیکھیں کہ کوئی ضرورت مند تو نہیں ہے. بہت سارے گھر آپ کو ایسے مل جائیں گے ان کے گھر میں کچھ کھیر پکانے کے لیے بھی کوئی سامان موجود نہیں ہوگا، اس کے گھر پہ جا کے دے کر آ جائے ہدیے کے طور پر. اور احسان نہ دکھائے، اللہ کو میں اپنا جو ہے فیمس نہ کرے، دیکھو ہم نے اسے دیا ہے. یہ نہیں کرنا. ٹھیک ہے، یہ سب کریں گے انشاءاللہ تو اس پر اللہ پاک بہت ہی دے گا. اتنا دے گا ہم سوچ بھی نہیں سکتے کتنا دے گا. حضرت علی رضی اللہ عنہ، حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ نے دونوں نے روزہ رکھا تھا. کیوں رکھا تھا؟ حضرت حسن حسین ان دونوں کے لڑکے وہ دونوں بیمار پڑ گئے تھے، تو ان دونوں نے منت مانگی، اللہ پاک سے دعا کری یا اللہ ہمارے بچوں کو ٹھیک کر دے، ہم دونوں 3 روزے رکھیں گے. تو اللہ پاک نے شفا دے دی حسن حسین رضی اللہ عنہ کو. تو دونوں نے روزے رکھے. اپنا آپ افطار کے لیے کچھ سامان نہیں تھا تو حضرت علی رضی اللہ عنہ، ایک شمون نام کا بندہ تھا پاس میں، اس کے پاس پہنچے اور شمون سے جا کے پوچھا بھائی کچھ کام ہے؟ اس نے کہا یہ اون ہے، اگر تم اسے کاٹ دو، اسے صاف ستھرائی کر کے دے دو تو میں اس کے بدلے میں تمہیں اتنی جو دوں گا. انہیں ٹھیک ہے. تو وہ لے کر آ گئے اور اپنی بیوی حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ کو دیا. حضرت فاطمہ نے شام تک اسے اپنا کاٹ کے صاف ستھرا کر کے دے دیا. حضرت علی رضی اللہ عنہ کو اس کے بدلے میں جو ملی، وہ جو لے کر آئے گھر پر. تو حضرت فاطمہ نے جو کو پیس کر روٹیاں تیار کری. اب افطار کے لیے بیٹھے تھے، ایک دم دروازہ کسی نے کھٹکھٹایا کہ میں
مسکین مدینہ ہوں، میں مدینہ کا مسکین ہوں، اللہ کے نام پہ کچھ دو. تو دونوں نے جتنی روٹی پکی تھی ساری کی ساری دے دی، پانی سے افطار کرا. اگلے دن کا روزہ پھر پانی سے رکھا، پانی اور کھجور سے اپنا روزہ شروع کرا. اگلے دن پھر جو اون بچی تھی اسے پھر کاتا، پھر صاف ستھرائی کر کے دے کر آئے حضرت علی رضی اللہ عنہ. پھر بدلے میں جو ملی، حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ جو کو پیس کے پھر آٹا گوندا، پھر روٹی تیار کری. افطار کے وقت پہ پھر کھانے کے لیے بیٹھے، پھر دروازہ کسی نے کھٹکھٹایا کہ میں یتیم مدینہ ہوں، مدینہ کا یتیم ہوں، مجھے اللہ کے نام پہ کچھ دو. تو دونوں نے اس دن کی بھی ساری روٹی اسے دے دی اور پانی سے افطار کر لیا. اگلے دن پھر پانی سے روزہ رکھا، اور جو اون بچی تھی آخری اون اسے بھی کاٹ کے دے دیا، بدلے میں جو ملی. اب روٹی پکائی، پیس کے آٹا گوندھ کے روٹی پکائی، کھانے کے لیے بیٹھے تھے، پھر دروازہ کھٹکھٹایا. اس دن بدر کے قیدی آزاد ہوئے تھے. جو کہا میں قیدی ہوں، آج ہی آزاد ہوا ہوں، مجھے اللہ کے نام پہ کچھ دو. تو جتنی روٹی تھی وہ ساری کی ساری دے دی. اب 3 دن کا فاقہ، 3 دن کا روزہ، حالت خراب ہو چکی تھی، بیمار پڑ کے بستر پہ جا کے گر گئی. اللہ کے رسول حال چال پوچھنے کے لیے آئے تو گودی میں سر رکھ کے رو پڑی، آنسو ٹپک گئے. اللہ کے رسول بھی رو پڑے. اللہ پاک نے جبریل علیہ السلام کو بھیج دیا فوراً قرآن کی صورت لے کر، اور اللہ پاک نے خوبصورت انداز میں بیان کرا، ان دونوں کے ذکر کرا زبردست طریقے سے. اللہ پاک نے فرمایا میرے بندے وہ پیئیں گے جس کو یہ تصور بھی نہیں کر سکتے، کافوری پاکیزہ شراب. یہ اپنی نظر کو، منت کو پورا کرتے ہیں ایسے لوگ، اور آخرت کے دن سے ڈرتے ہیں. اور اس کی ان لوگوں کی صفت بیان کری کہ یہ صفت ہے، یہ خود بھوکا ہوتے ہوئے بھی دوسروں کو کھلاتے ہیں، مسکینوں کو، یتیموں کو، قیدیوں کو. اور یہ صرف اللہ کے لیے کرتے ہیں ایسا. دیکھو اللہ نے اخلاص کے بارے میں بیان کرا، یہ صرف اللہ کے لیے کر رہے ہیں ایسا. بتاؤ کتنے خوش قسمت جوڑا ہے. اب اللہ پاک جب قرآن جنت میں بھی سنائے گا ان دونوں کے بارے میں، جب تذکرہ آئے گا کہ تو کتنی خوش قسمتی ہوگی ان کی. اسی طرح جو بندہ بھی اللہ کے نام پر ایسے دے گا اس کا حشر بھی انشاءاللہ ایسے لوگوں کے ساتھ ہی ہوگا. تو ہم جو ہے آس پڑوس سے اٹھائے، اللہ کے فقیر بھی کوئی آئے اسے جھڑکے نہ کہ ہم نے مہمان کے لیے بنایا. بھائی فقیر بھی تو مہمان ہے اللہ کا، اسے بھی دے. تو یہ سب اس کا بہت خیال رکھے. ادھر ادھر فالتو خرچ کرنے کی بجائے اللہ کی راہ میں خرچ کرے گا. مال کے بارے میں بھی اللہ سوال کرے گا، مال کہاں سے کمایا اور کس کام میں خرچ کرا. ہماری اصل عید تو تبھی ہے جب اللہ راضی ہو. اللہ کو ناراض کر کے حرام خوشی حاصل کر کے بھی کیا عید. سوچو جس کا محبوب ہی ناراض ہو، جس کا رب ہی ناراض ہوا پڑا ہو، تو اس کی خوشی بھی کیا خوشی. عید بھی تو صرف انہی لوگوں کے لیے بتائی گئی ہے جس نے رمضان کے روزے رکھے اور تراویح پڑھی. اللہ پاک نے ان کے بدلے میں ان کا گناہ معاف کر دیا، تو اس کی خوشی کا دن ہے عید. یہ دیکھو، تو عید بھی سب کے لیے نہیں ہوتی، عید بھی ان لوگوں کے لیے ہوتی جن کی بخشش ہو جاتی ہے. تو اصل عید تو انہی لوگوں کے لیے جن سے اللہ راضی ہو جائے. تو اللہ کو راضی کر لے، اللہ کو منائے، اور خوب یہ رمضان کا مہینہ جو ٹریننگ پائی ہے پورے سال اس کو چلائے. کسی سے کوئی غلطی ہو جائے تو پھر توبہ کر لے، اللہ پھر معاف کر دے گا. جان بوجھ کے نہیں کرنی، دلیر نہیں ہونا ہے، بس توبہ کرتے رہنا ہے. لکھا ہوا ہے اگر تم سے گناہ نہیں چھوڑ رہے تو استغفار بھی نہ چھوڑو، بار بار توبہ کرتے رہنا ہے. اللہ کو خوب منانا ہے. ایسا کرتے کرتے اللہ سے جا ملیں گے انشاءاللہ. کم سے کم کوشش کرنے والوں میں تو نام لکھا جائے گا کہ ہم نے کوشش کری تھی.